फ्रॉड इलेक्शंस में शामिल हुआ और डॉक्टर यास्मीन राशिद से हारने के बावजूद 74,000 जाली वोट डाल के अपने आप को जाली तरीके से जितवाया और कठपुतलियों की हुकूमत बनवाई और उसके जाने से एक दिन पहले मुल्क छोड़ के भाग गया। लिहाजा ऐसे जो डीलर होते हैं, ऐसे जो भगोड़े होते हैं, उनका सियासत से कोई अमल दखल नहीं होता। अवाम उनको रिजेक्ट कर चुकी है। ऐसे रिजेक्टेड लोगों को हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने जिस तरह मुसल्लत किया है अवाम के ऊपर, इन हरकतों से पाकिस्तान का आज का इंडेक्स, कल मैं देख रहा था, आप देखिएगा, आपका बदतरीन सतह पे चला गया। ह्यूमन राइट्स का मसला हो, आपका निज़ाम इंसाफ का मसला हो, निज़ाम कानून का मामला हो, कोई भी सब्जेक्ट है उसमें हम बद से बदतरीन सतह की तरफ तेजी से गामजन है और वो इन कठपुतलियों की हरकतों की वजह से है। आज पूरे पाकिस्तान की स्टेट मशीनरी अगर इस्तेमाल हो रही है तो इमरान खान और पीटीआई वर्कर्स के खिलाफ, और बजाय इस बात के कि वो मुल्क की बेहतरी और तरक्की के लिए काम करें, वो इस वक्त पाकिस्तान में सिवाय अबतरी पैदा करने, कियास पैदा करने और नारकी पैदा करने की तरफ राग़िब हैं। और आखिरी बात, ये जो 126वीं तरमीम आई है, इसको हम रिजेक्ट करते हैं और ये जो ड्रावे और धमकावे देते हैं कठपुतली कि हम 27वीं तरमीम लेकर आएंगे, हम ये समझते हैं कि ये हरकतें आपकी अब नहीं चलेंगी। इंशाअल्लाह हम ये मुतालबा भी करते हैं कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट अपने जो बुनियादी उनकी जिम्मेदारी है कि आइन को प्रिजर्व करना और प्रोटेक्ट करना, लोगों के बुनियादी इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना, वो तहफ़्फ़ुज़ करें, वरना आप अपनी ड्यूटी में फेल होंगे। हम इसको भी अच्छी निगाह से देखते हैं कि जस्टिस याह्या अफरीदी में जो कमेटी में 2 मेंबरान को शामिल किया जो सीनियर मोस्ट जज हैं, और इसी तरह हम इसको भी अच्छी निगाह से देखते हैं कि आज फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई हुई है। हमें तवक्को है कि इंशाअल्लाह सुप्रीम कोर्ट बेहतर फैसले करेगी। 1 महीने बाद दोबारा अड्याला जेल के बाहर से आपसे मुखातिब हूं। आज 28 अक्टूबर है। कल पूरी दुनिया में कश्मीर का ब्लैक डे कश्मीरियों ने मनाया और हमने उनके साथ भरपूर सपोर्ट की। लेकिन मैं इस सवाल यहां पे रखना चाहता हूं कि मकबूजा कश्मीर में तो जुल्म हिंदुस्तान कर रहा है, पाकिस्तान में ये जुल्म कौन कर रहा है? साबिक वजीर आजम जो मुल्क की सबसे बड़ी जमात के लीडर हैं इमरान खान, उनको पिछले 1 महीने में जिस तरह रखा गया, आप मुझे बताइए, किसी आम कैदी के साथ भी आप ये नहीं कर सकते जो आपने इमरान खान साहब के साथ किया। आपने उनके सेल की बिजली बंद की, आपने उनको अपने बुनियादी हक यानी अपने वकला, अपने घर के लोगों और अपनी सियासी लीडरशिप से मिलने से रोका। सिक्योरिटी का बहाना बना के, क्या एक न्यूक्लियर इस्लामिक स्टेट में इतनी ताकत नहीं है कि अपने साबिक वजीर आजम को मुनासिब सिक्योरिटी दे सके? साफ जाहिर है कि आपको डर था कि इमरान खान साहब कहीं बड़े एहतजाज की कॉल ना दे दें और आपने जो ये 26वीं आईनी तरमीम के जरिए आइन पे हमला किया है और सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया है, वो कहीं नाकाम ना हो जाए। उस काम में तो आप कामयाब हो गए, लेकिन दुनिया ने देखा कि ऐसी आईनी तरमीमें की गई जिसके लिए मेंबरान असेंबली को उठाया गया, उनके घर वालों को उठाया गया और उनके ज़मीर का भी सौदे किए गए और उनके साथ जोर जबरदस्ती भी की गई। आज से काफी दिन पहले 9 सितंबर की रात जब पार्लियामेंट से पार्लियामेंटेरियंस को उठाया गया, 10 सितंबर को कौमी असेंबली में मैंने हक एहतजाज के तहत अपनी सदा बुलंद की और उसके बाद जब मैं आया तो मुझे इमरान खान साहब से नहीं मिलने दिया गया। आज 1 महीने बाद मैं आया हूं, हाई कोर्ट पेशावर, हाई कोर्ट इस्लामाबाद, चीफ जस्टिस साहब का ऑर्डर है, आज फिर मुझे मिलने नहीं दिया। मैं ये सवाल भी रखना चाहता हूं कि आप ये पिक एंड चूज क्यों करते हैं? आप इमरान खान साहब से उनके उन लोगों को मिलने क्यों नहीं देते जिनकी जवानियां इमरान खान साहब के साथ इस तहरीक में गुजर गई हैं? मैं अंदर जाके जब बाहर आता हूं, मैं कोई फसाद की बात तो नहीं करता, मैं तो हमेशा इस्लाह की बात करता हूं, मैं तो पाकिस्तान को बेहतर करने की बात करता हूं। फिर आपको मुझसे क्या डर है
کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے آرڈر کے باوجود آج آپ نے ایک بار پھر مجھے ملنے نہیں دیا. کوئی بات نہیں، میں کل پھر آؤں گا. جب تک عمران خان صاحب ہمارا لیڈر یہاں سے نکلتا نہیں ہے ہم آتے رہیں گے. جب عمران خان صاحب نکل جائیں گے پھر آپ کو آپ کی اڈیالہ جیل مبارک. لیکن آج صبح بھی میں نے یہ بات کی اور آج میڈیا کے سامنے اڈیالہ جیل کے اس آنگن میں یہ بات میں کہنا چاہتا ہوں. میں پاکستانیوں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، پاکستان کے تمام بیوروکریٹ صاحب سے کہنا چاہتا ہوں، تمام جج صاحبان، تمام جنرل صاحبان، تمام سیاستدان، صحافی برادری، کیا یہ پاکستان صرف عمران خان کا ہے؟ کیا ادھر جو ظلم ہے، جو بربریت ہے، پاکستان کو ٹھیک کرنے کا ٹھیکہ عمران خان نے لے رکھا ہے اور صرف تحریک انصاف نے؟ باقی سب کی کوئی ذمہ داری نہیں. آپ نے عمران خان صاحب کو 2 سال سے حکومت سے نکالا ہوا ہے، 450 دنوں سے زیادہ ہو گئے جیل میں ڈالا ہوا ہے. ان سے کسی کو ملنے نہیں دیتے. ہماری حکومتیں آپ نے ختم کی ہیں تو اب چلا لیں پھر پاکستان. کیا چل رہا ہے؟ کیا پاکستان بہتر ہو رہا ہے؟ کل جو رپورٹ آئی ہے پاکستان دنیا میں ہر میدان میں پیچھے جا رہا ہے بدقسمتی سے. ہمیں اس پہ خوشی نہیں ہے. آپ انڈیکس دیکھ لیں لا اینڈ جسٹس کا، پاکستان 142 ملکوں میں 130 کے بعد ہمارا نمبر آتا ہے. شرم کی بات ہے. ہم توقع رکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو باہر آنے دیا جائے. عدالت میں کچھ بھی نہیں ہے، عدالت میں کوئی کیس ان پہ نہیں. ان کا حق ہے کہ وہ باہر آئیں. یہ جو لوگ باتیں کرتے ہیں علیمہ آپا پہ، عظمیٰ آپا پہ اور بشرا بی بی پہ ڈیل ہے، کیا ڈیل ہے؟ ایک شخص اگر 9 مہینے جیل میں ہے، اس پہ کوئی کیس ثابت نہیں ہو سکا، خاتون ہے، اہل خانہ ہے، گھریلو خاتون ہے، سیاست میں کوئی عمل دخل نہیں ہے بشرا بی بی کا، اگر عدالت سے ان کو ضمانت مل کے باہر آ گئی تو یہ ڈیل ہے؟ اگر یہ ڈیل ہے تو پھر یہ ساری عدالتیں بند کر دیں. میں یہ سمجھتا ہوں قابل افسوس طرز عمل ہے اس حکومت کا اور ان کے ہینڈلرز کا. پاکستان کو اگر آپ نے آگے چلانا ہے تو پاکستان کے نظام کو مضبوط کرنا ہوگا اور اس کے لیے آپ کو ملک کا سابق وزیر اعظم باہر چاہیے. قوم کو عمران خان کے علاوہ کسی اور شخص پہ اعتماد نہیں ہے. دوسری بات، جو نئے چیف جسٹس صاحب آئے ہیں، باوجود اس کے کہ 26ویں آئینی ترمیم پہ ہمیں اعتراضات ہیں اور اس پروسیس کو ہم نہیں مانتے، لیکن ہم نے ان کو ویلکم اس لیے کیا ہے اس توقع پہ کہ سپریم کورٹ کا جو وقار کم ہوا ہے، جو اس کی طاقت کم ہوئی ہے، جو ہم نے دیکھا ہے 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدلیہ کو ضرب پڑی ہے، ہم توقع رکھتے ہیں کہ نئے چیف جسٹس جناب یحییٰ آفریدی صاحب، آپ اور آپ کے نیچے جتنے بھی ہماری معزز عدلیہ ہے، آپ سپیریئر جوڈیشری اور لوور جوڈیشری کا خیال رکھیں گے اور ان کی آزادی کو بحال کریں گے. اس کام میں پوری قوم آپ کے ساتھ ہے، لیکن بڑے بڑے چیلنجز ہیں. جہاں قوم آپ کے لیے دعا گو بھی ہے، وہاں قوم انصاف کی متلاشی ہے، انتظار کر رہی ہے ارشد شریف کی شہید کی ماں. 6 ججز جنہوں نے لیٹر لکھا تھا کہ ان کو بلیک میل کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے، وہ انتظار کریں کہ انصاف ہوگا. 8 فروری کا الیکشن جو ڈاکہ پڑا، ہم انتظار میں ہیں کہ اس میں انصاف ہو اور اس کی انویسٹیگیشن ہو اور اصل حقدار کو اس کا حق ملے. قوم انتظار میں ہے کہ اس ملک میں جو ظلم ہوئے ہیں ماضی قریب اور بعید میں، سپریم کورٹ اس میں انصاف کرنے میں اپنا کردار ادا کرے. کسی فیور کے انتظار میں نہیں ہے، ہم صرف انصاف چاہتے ہیں. اور آخر میں پھر یہ بات کرنا چاہتا ہوں، عمران خان صاحب کو جیل میں ڈال کے دیکھ لیا، ان کی پارٹی کو توڑ کے دیکھ لیا، ان کے جماعت سے نشان کو چھین کے دیکھ لیا. یہ نشان بھی ایک چیلنج ہے کہ تحریک انصاف کو اس کا نشان واپس ملے. آپ پاکستانی عوام سے نہیں جیت سکے. عوام نے نشان چن چن کے اور اپنے علاقے کے ممبران کا پتہ کر کے ان کو کامیاب کیا اور 180 کے قریب سیٹیں ہمیں دیں. میں دوبارہ یہ کہنا چاہتا ہوں، پاکستان کو اپنے اب چلانا ہے، عمران خان صاحب کو باہر لائیں. یہ مذاق مزید نہیں چلے گا. قوم اب اس ظلم کو مزید برداشت نہیں کرے گی. خان صاحب کو باہر آنا چاہیے اور تحریک انصاف کا جو مینڈیٹ ہے اس مینڈیٹ کو واپس ملنا چاہیے، تب یہ پاکستان چلے گا. ورنہ فارم 47